बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, हर तरह की बीमारियों और परेशानियों से बचाए। आमीन सुमा आमीन। तो अरबियन चिकन मंदी की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसका चिकन एकदम जूसी और सॉफ्ट बनेगा। ये देखें जी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में ये रेडी होगी। एक दफ़ा आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी प्यारी सी फैमिली के साथ मिलकर इंजॉय कीजिएगा और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो आपने लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करना है। मंदी राइस के साथ खाई जाने वाली चटनी की रेसिपी भी इसी वीडियो में है, तो आपने वीडियो फुल वॉच करनी है। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम टेस्टी फूड में आपको वेलकम करती हूँ। तो इसके लिए मैंने चिकन लिया है। चिकन को मैंने अच्छे तरीके से धो लिया हुआ है और ड्राई कर लिया है। चिकन के अंदर आपने इस तरीके से कट लगा देने हैं ताकि मसाला अच्छे तरीके से चिकन के अंदर चला जाए। टेस्टी से मंदी राइस बनाने के लिए मंदी चिकन मसाला रेडी करते हैं। 2 टेबलस्पून के करीब सौंफ, 2 टेबलस्पून के करीब साबुत सूखा धनिया, 6 से 7 अदद सब्ज़ इलायची, 2 टेबलस्पून के करीब सफ़ेद ज़ीरा, 2 टेबलस्पून काली मिर्च, छोटा टुकड़ा जावित्री का, 1 बड़ी इलायची, छोटा पीस जायफल का, 6 से 7 अदद लौंग, 2 छोटे टुकड़े दालचीनी के, 6 से 7 अदद साबुत सुर्ख मिर्च, 1 बड़ा पीस कश्मीरी मिर्च का। अब इन तमाम मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। इस बड़ी मिर्च को आपने अच्छे तरीके से साफ़ करना है क्योंकि इसके ऊपर मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है। और इसे ग्राइंडर में डालकर पीस लेना है। तमाम मसालों को मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया और अब इसे ग्राइंडर में डालकर पीस लूँगी। और यहाँ पर देखें जी, मंदी मसाला बहुत ही अच्छी खुशबू वाला रेडी हो गया था। अब इसके अंदर से मैं 2 टेबलस्पून के करीब ये मसाला निकाल लूँगी। इसे बाद में चावलों के अंदर डालेंगे। अब इसके अंदर मैं लहसुन अदरक का पेस्ट डालूँगी 1 टेबलस्पून के करीब। वन टीस्पून के करीब सुरख मिर्च डालूँगी। 1 टेबलस्पून के करीब मैंने नमक डाला। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। एक बड़े साइज़ का लींबू था, उसका रस डाल देंगे। यहाँ पर 2 टेबलस्पून के करीब ऑयल डालेंगे। और इस मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेने। और ये देखें जी, बहुत ही अच्छी सी खुशबू वाला ये मसाला रेडी हो गया। अब यहाँ पर जो मेरे पास चिकन थी, इसके अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से आपने मसाला लगा देना है। मसाले को अच्छे तरीके से मैरिनेट कीजिएगा। इसके कट के अंदर भी अच्छे तरीके से मसाला जाए। और यहाँ पर माशाल्लाह से देखें जी, सारा मसाला मैंने अच्छे तरीके से चिकन के ऊपर लगा दिया है। अब इन पीसेस को आपने ढाँप कर 2 घंटों के लिए साइड पे रख देना है। आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं। यहाँ पर 1 किलो के करीब बासमती चावल थे, जिसे मैं धोकर अच्छे तरीके से 30 मिनट के लिए भिगो के रख दूँगी। और यहाँ पर देखें जी, 2 घंटे हो गए थे चिकन को मैरिनेट किए हुए। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ कप के करीब ऑयल लिया है, उसके अंदर 1 बाय 1 ये सारे पीसेस रख दूँगी।
اور 5 منٹ کے لیے آپ نے ایک سائڈ سے پکانے ہیں۔ 5 منٹ کے بعد دیکھیں چکن کے پیسز ایک سائڈ سے اچھے طریقے سے پک گئے ہیں، تو آپ ان کی سائڈ چینج کر دیں۔ بہت ہی اچھی خوشبو والے یہ چکن کے پیسز ریڈی ہوئے ہیں، مسالے کی خوشبو بہت ہی زبردست ہے۔ تو آپ نے 5 منٹ کے لیے دونوں سائڈوں سے پکاتے جانا ہے۔ بہت ہی مزیدار سے سافٹ سے جوسی سے چکن کے پیسز ریڈی ہوں گے، اور ماشاءاللہ سے الحمدللہ دیکھیں جی چکن کے پیسز بالکل ریڈی ہو گئے ہیں۔ اب ان تمام پیسز کو میں نکال کر سائڈ پہ رکھ دوں گی۔ آپ اس آئل کو دوبارہ بھی استعمال میں لا سکتے ہیں۔ چلیں جی پیسز کو نکال لیتے ہیں۔ اب مندی رائس بنانے کے لیے سب سے پہلے میں نے ½ کپ کے قریب آئل لیا ہے۔ اس کے اندر 2 چاپ پیاز ڈال دوں گی۔ پیاز کا کلر چینج ہونے لگے گا تو اس کے اندر میں 3 سے 4 عدد ہری مرچیں ڈال دوں گی۔ اب یہاں پر دیکھیں جی ہری مرچیں بھی اچھے طریقے سے مکس ہو گئی ہیں پیاز کے ساتھ، تو یہاں پر میں وہ جو میں نے مسالہ نکالا تھا مندی مسالہ وہ 2 ٹیبل سپون کے قریب ڈال دوں گی، اور ساتھ ہی اس کے اندر میں نمک ایڈ کر دوں گی۔ نمک آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق رکھنا ہے کیونکہ مسالے میں بھی نمک ہے، اور ½ ٹی اسپون کے قریب ہلدی ڈالوں گی۔ 1 ٹی اسپون کے قریب سرخ مرچ ڈالوں گی۔ تھوڑا سا پانی ڈالوں گی تاکہ مسالہ جلے نہ۔ بس تھوڑا سا 102 منٹ کے لیے آپ نے ان کو بھوننا ہے، اور چاولوں کے حساب سے پانی ڈال دینا ہے۔ آپ کے پاس جتنے چاول ہیں آپ نے اسی حساب سے پانی ڈالنا ہے۔ پانی ڈالنے کے بعد آپ اسے 5 منٹ کے لیے پکنے کے لیے رکھ دیں۔ 5 منٹ بعد میں نے چیک کیا ہے تو پانی اچھے طریقے سے پک رہا ہے، تو اب اس کے اندر میں چاول ڈال دوں گی۔ چاول ڈالنے کے بعد آپ اس سٹیج پر آ کر نمک بھی چیک کر سکتے ہیں، اور یہاں پر اب میں پانی ڈرائی ہونے کا ویٹ کروں گی۔ اور یہاں پر دیکھیں جی کافی حد تک چاولوں کا پانی ڈرائی ہو گیا ہے۔ چاولوں کی لک کے لیے یہاں پر آپ تھوڑا سا زردہ کلر بھی ڈال سکتے ہیں، اور یہ دیکھیں جی چاول بالکل ریڈی ہو گئے ماشاءاللہ سے الحمدللہ۔ اب یہاں پر جو میں نے چکن کے پیس ریڈی کیے تھے وہ 1 بائی 1 کر کے اس کے اوپر رکھ دوں گی، اور ساتھ ہی میں اس کے اوپر کوئلے کا دھواں دوں گی۔ کوئلے کو میں نے پہلے ہی ریڈی کر لیا ہوا ہے، تو اب اس کے اوپر کوئلے کا دھواں دوں گے۔ جلدی سے آپ نے اس کے اوپر کور کر دینا ہے۔ اور یہاں پر دیکھیں جی مندی رائس کے ساتھ کھانے والی چٹنی ریڈی کرنے لگی ہوں۔ 2 عدد ٹماٹر ہیں، 2 عدد ہی ہری مرچیں ہیں، 1 ٹی اسپون کے قریب کالی مرچ ہے، 1 ٹی اسپون کے قریب نمک ہے، چار سے 6 جوے لہسن کی ہیں، 1 لیموں کا رس ہے، تھوڑا سا پودینہ ہے، اور ½ مٹھی دھنیا ہے اس کے اندر ڈالوں گی،
اور اسے پیس لیں گے، اور ماشاءاللہ سے الحمدللہ یہ دیکھیں جی کتنی ہی زبردست سی یہ مندی رائس ریڈی ہو گئے ہیں۔ تو آپ اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کیجئے گا اور اپنی پیاری سی فیملی کے ساتھ مل کر ضرور انجوائے کیجئے گا۔ تو میں آپ کو کسی نئی ریسپی کے ساتھ ملوں گی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔